हमारे दिल में कतई ना कोई इज्जत है, ना गुंजाइश है। तो सवाल यह है कि नवाज शरीफ साहब के साथ ऐसे कौन से बाहमी दिलचस्पी के उमूर थे जिन पर गुफ्तगू हो रही थी। लेकिन आज नून लीग के गुजरांवाला के उम्मीदवार इस्माइल गुजर, आज उन्होंने एक ऐसी बात की जो मेरे नजदीक नून लीग का इमेज बहुत हद तक खराब कर गई है। और अगर नून लीग की सीनियर लीडरशिप अब इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेती तो फिर ये सारी बात बड़ी क्वेश्चनेबल हो जाएगी कि क्या ये इनकी लीडरशिप का पूरा नजरिया है जो उनकी जुबान में आज आया, जो उन्होंने ये कहा कि अगर धांधली की गई तो मैं भारत से मदद तलब करूंगा। जरा सुन लेते हैं कि उन्होंने क्या कहा, उसके बाद अगली बात करते हैं। और हमें आज प्रोग्राम करेंगे वफाकी वजीर मवासलात जनाब मुराद सईद साहब। जी, तो आपने सुना कि नून लीग के उम्मीदवार कहते हैं कि अगर ऐसी हरकत की तो मैं इंडिया को मदद के लिए पुकारूंगा। और इसका बैकग्राउंड ये है कि उनका ये कहना था कि हमारा कैंप उखाड़ दिया गया, जबकि डीसी साहब से जब ये सवाल किया गया तो उनकी तरफ से, उनकी टीम की तरफ से ये मौकफ आया कि हमने किसी की पोलिंग नहीं रोकी, हमने सिर्फ पोलिंग बूथ के अंदर जाकर किसी भी उम्मीदवार को इलेक्शन के प्रोसेस पर नजरअंदाज होने असरअंदाज होने से रोका था। बहरहाल जी, मुराद सईद साहब, आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे थैंक यू पहले जी। गुफ्तगू का आगाज करते हैं। जैसे कि अभी रिजल्ट्स हमारे सामने हैं, हम देख रहे हैं कि पीटीआई को वाज़ेह अक्सरियत मिल रही है। अब इसमें आपको चले पेश की मुबारकबाद भी हम दे सकते हैं, लेकिन साथ में जरा एक तीखा सा सवाल ये भी हम आपके सामने रखना चाहेंगे कि हर जमात जो वफाक में हुकूमत बनाती है उसको बासानी आजाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में मिल ही जाता है इक्तदार। तो इसमें आपका क्या कारनामा है फिर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं आज़ाद कश्मीर के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने जिस पुरजोश अंदाज से पूरी मुहिम में हिस्सा लिया, इंतखाबी अमल में हिस्सा लिया। और उसके साथ जो अभी अफसोसनाक वाकया पेश आया कि पाक फौज के जवान जो अपनी जिम्मेदारी वहाँ पे निभा रहे थे शहीद हो गए, तो मैं पूरी कौम की तरफ से उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए हम सब दुआगो है। जहाँ तक आपका सवाल है, देखिए मलिया, ये सवाल तो मैं उनसे करूंगा जो वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में जब इंतखाबी मुहिम का आगाज हुआ तो बड़ी बढ़ के मार रहे थे। अब जरा ये पैटर्न बिल्कुल वैसा है जो गिलगित बल्तिस्तान में था। पहले हफ्ते में आप भड़के मारो कि हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं, फिर जैसी इंतखाबात करीब हो तो आप धांधली का शोर मचाओ, फिर जैसे इंतखाब का दिन आता है तो आप इंतशार की कोशिश करो, और जैसे इंतखाबात के नताइज आते हैं तो आप कहो कि हुकूमत जिसकी होती है वो जीत जाएंगे। अब जाहिर सी बात है कि इन बयानियों को किस तरह मुस्तरद करते हैं। पहली चीज ये कि तहरीक इंसाफ की आज़ाद कश्मीर में बाकी पाकिस्तान की तरह मकबूलियत में कोई शक नहीं। और उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? उसकी सबसे बड़ी वजह यह कि हम गैरतमंद कौम है, लेकिन हमें माजी में हुक्मरान ऐसे बुज़दिल मिले थे जिनके बाहर अपनी जायदादें थी, जिनको डू मोर का हुक्म दिया जाता था, जो दुनिया के इशारों पे नाचते थे, डू मोर का हुक्म बजा लाते थे। लेकिन आज इमरान खान है। सबसे बड़ी चीज कि पाकिस्तानी कौम की गैरत की बात करते हैं, खुददारी की बात करते हैं, आलम इस्लाम के तर्जुमान और कश्मीर के सफीर बने। आज आप कश्मीर में जहां जहां पे मैं गया मलिया, मैं मीरपुर डिवीजन से होता हुआ मुजफ्फराबाद और पुंछ डिवीजन एलओसी तक गया, हर हल्के में मैं फिरा। और लोगों की जो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ मोहब्बत है कि जिन्होंने कश्मीर कास को ताज़ा किया, दुनिया के हर फोरम पे कश्मीरों का मुकदमा लड़ा, जो हिटलर है नए दौर का मोदी उसको भी निकाब किया, जो हिंदुत्व की और आरएसएस का फलसफा है, नजरिया है, जो दहशतगर्द भारत है उनको उन्होंने एक्सपोज किया, जो मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम है, जो हमारे वहां पे कश्मीरी उनको शहीद किया जाता है, उनको सब हिलाली परचम में दफनाया जाता है। उनका नारा होता है कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। लेकिन नवाज शरीफ और जरदारी ये लोग खामोश होते थे। इमरान खान ने उस पूरे कास को उजागर किया दुनिया के अंदर। तो पूरे आजाद कश्मीर के लोग इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, उनकी लीडरशिप की वजह से, कश्मीर के सफीर बनने की वजह से, आलम इस्लाम के तर्जुमान बनने की वजह से, और जो पाकिस्तानी कौम की गैरत और खुददारी की बात करते हैं उस वजह से। तो सबसे बड़ी बात तो ये आ गई। दूसरा ये कि आपने पूरी मुहिम के दौरान अगर एक चीज नोटिस की हो कि अगर इमरान खान गया या वहां पे हम मुहिम चला रहे थे, तो हमने मिसाल दी कि 2013 में खैबर पख्तूनख्वा ने इमरान खान को कामयाबी दी। इमरान खान ने 5 बड़े काम किए,
جس کی بنیاد پہ ہم نے 2018 کا الیکشن لڑا. کیسے ہم 18 کی انتخابات میں اپنا ریزلٹ کارڈ اپنی قوم کے پاس لے کے گئے. پولیس ریفارمز پورے پاکستان نے مانا, ایجوکیشن ریفارمز پورے پاکستان نے مانا, صحت انصاف کارڈ ہم نے وہ دیا, مفت اور بہترین علاج پورے پاکستان نے مانا. سیاحت کا فروغ پاکستان میں پہلی دفعہ ٹورزم انڈسٹری کو اٹھانا یہ پورے پاکستان نے مانا, اور ہم 2/3 اکثریت خیبر پختونخوا میں اور پاکستان میں ہم اکثریت لے کے اکثریتی جماعت بن کے طور پہ سامنے آئے. لیکن آزاد کشمیر کی انتخابی مہم میں اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ جنہوں نے 3 باریاں لی, اور آج بھی آزاد کشمیر میں آج کے دن بھی وزیراعظم ان کا, وزراء ان کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ان کی کسی تقریر میں آپ نے وہ ریزلٹ کارڈ لے کے نہیں گئے. انہوں نے ایک کام نہیں بتایا کہ ہم نے آزاد کشمیر کے لیے, کشمیریوں کے لیے یا کشمیر کاسٹ کے لیے کیا کیا. آپ نے مودی کا ذکر نہیں سنا ہوگا, آپ نے RSS اور ہندوتوا کا ذکر نہیں سنا ہوگا, آپ نے سجن جندال کا ذکر نہیں سنا ہوگا, آپ نے کلبھوشن کا نام نہیں سنا ہوگا, آپ نے نہیں سنا ہوگا برہان وانی شہید کے جدوجہد کو, ان کی شہادت کو, اس کو آپ نے نہیں سنا ہوگا. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی افواج کی طرف سے مظالم کا ذکر آپ نے نہیں سنا ہوگا. اگر آپ نے سنا تو ایک بات سنی ہوگی کہ تقریر کا آغاز عمران خان, تقریر کا اختتام عمران خان, اور آج عمران خان کی سپاہیوں نے, عمران خان سے محبت کرنے والوں نے ان کی سیاست آزاد کشمیر میں دفن کر دی. بالکل. اچھا یہ بتائیں مراد سعید صاحب, چونکہ ابھی جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہمارے سامنے آ رہے ہیں وہ بالکل آپ کی بات کی تائید کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. نتائج کے عمران خان واضح اکثریت سے جیت رہے ہیں, لیکن 2 چیزیں, ایک یہ کہ اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں جو آج اسماعیل گجر صاحب نون لیگ کے امیدوار تھے گجرانوالہ میں, انہوں نے بھارت سے مدد طلب کرنے کی بات کی. ہاؤ ڈو یو ویو اٹ؟ دیکھیں ملیحہ, وہ کہتے ہیں کہ بس اتنا فرق ہے مجھ میں اور یوسف میں فراق کہ اسے غیر مجھے یار بیچ دیتے ہیں. یہ کوئی بیان حیرانگی اس بات پہ نہیں ہے کہ کل جو آپ نے خود ذکر کیا کہ دھرتی ماں کو گالی دینے والے کے ساتھ نواز شریف کی ملاقات, تو گالی دینے والا ہی گالی دینے والے کے ساتھ بیٹھے گا. باہمی امور کی, باہمی دلچسپی کے امور اور کیا ہو سکتے ہیں. نواز شریف نے بھی سجن جندال کو بغیر ویزا کے بلایا, مودی کو اپنے گھر بلایا, حریت رہنماؤں سے ملاقات سے انکار کیا. آپ کو پاکستان کے انڈیا میں ہائی کمشنر جو ہے عبد الباسط صاحب, ان کا بیان یاد ہوگا کہ ہر مہینے ان کے خاندان والے ہمیں فون کرتے تھے کہ ہمارے کاروباری تعلقات ہیں, ان کے لیے ویزوں کا اجرا کرے, کشمیر کا اور ہندوستان کا ذکر نہ کرے, کشمیر کے خلاف کوئی بیان نہ دے. آپ کو سابقہ سیکرٹری خارجہ تسنیم اسلم صاحبہ کا بھی بیان یاد دلاتا چلوں کہ انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف نے کشمیر کاسٹ کو اور پاکستان کے بیانیے کو نقصان اس طرح پہنچایا کہ انہوں نے فارن آفس کو منع کیا تھا کہ آپ نے مودی اور انڈیا کے خلاف کوئی بیان نہیں دینا. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اگر نواز شریف نہ اہل ہوتا ہے, عدالتوں سے سنادیافتہ, اشتہاری اور کرپٹ جھوٹا ڈکلیئر ہوتا ہے, تو اپنے اداروں کے خلاف زہر اگلتا ہے, وہ پاکستان مخالف بیانیے کو کی تشہیر کرتا ہے. کیا انہوں نے لندن میں لابیسٹ سے ملاقاتیں نہیں کی؟ کل کی ملاقات کی دھرتی ماں کو گالی دینے والے کو آپ اپنے پاس بلائے, تو آپ کن امور پہ تبادلہ خیال کر رہے ہیں؟ آپ کے نمائندے کیا کر رہے ہیں؟ ان کی نمائندے بھی اسی پچ پہ